सामईन मोहतरम हम सफर प्रोग्राम हेत छुस बह तुहद मेजबान रशीद निजामी बे एक लट तुहंदिस खदमतस मज हाजिर सारी बोजन वल करतो सानि तरफ अस्सलाम वालेकुम कबूल। तोह खबर जी यथ प्रोग्रामस मज हम सफर मैरिज काउंसलिंग सेल काकसराय श्रीनगर कारकर्दगी मुतलिक कत करान। न सिर्फ अमि कारकर्दगी मुतलिक बल्कि यह जन यह मंशूर यह जन यह मुद्दा तो मकसद समाजस मज बुराई फलान तम खत्म गि तिमन बुराइन पे कत कर सिर्फ अमि गर्ज खतर यम त दोस्त सोन प्रोग्राम रेडियो सेटन पे बोजान तिमन तान वातन यम कथ तो समाजस मज सपदि वार वार इस्लाह। अत सरसी दल दिवान हम सफर मैरिज काउंसलिंग सेल हिंद सरबराह जनाब फयाज अहमद जरूर साहब। फयाज अहमद जरूर साहब वनकस सान स्टूडियोस मज। फयाज साहब तुहद खैर मकदम। शुक्रिया रशीद साहब। यम सात हम सफर नावच कत करान हम सफर दबित गो सत बोझ युस जन अस जिंदगी हिंज वत पे सत पकान तो यह सत बोझ आसान अमिस सत बोझ सज कम तुम करान अत यु जन तुम निकाह करनावान वत बगैर कुन इसराफ। तो यम सात हम सफर छान कत करान निकाह करनावन कत करान वन दपान हम सफर यु जन सत बोझ यह सत बोझ क्युत गि आसन। गोडनेथ करो अकिस लड़के सज कत अमिस किस गि आशन आसन अमिस क्युत गि हम सफर आसन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्किही सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद। बड़ अहम अख कत यथ पेठन कह वन जरूरत अकिस लड़कस खतर क्युत हम सफर गि आसन या अकिस लड़कस या लड़के वालन क्युत हम सफर पज मुंतखब करन। तम खतर मुख्तलिफ दुनिया के मुख्तलिफ इंसानों मुख्तलिफ कथ लिखम तजुर्बात तमो करम कि कस लड़की या कस खातून साबित गसान बेहतरीन हम सफर बेहतरीन अहलिया बेहतरीन खानदानी तथ मज मुख्तलिफ कथ किताबन मज लिखित और बे वुचान तजुर्बस मज वैन पन्नी जिंदगी मज कि कम अत मज कामयाब गसान। गोडनुक तथ मज अवली न कि बेहतरीन अखलाक वाजन यमिस मज खौफ खुदा खौफ खुदा दिलस मज आसन यह वारियान खराबियों निश इंसानस बचावान। यह दिवान तूत हद नबर नेरन कहें ये हद नबर नेर सत इंसानस पानस योत तकलीफ वातान कह नुकसान वातान कह बल्कि पूरे गरस पूरे खानदानस खानदान पे इजा तकलीफ वातान यह रटान अमिस हदस मज यह खौफ खुदा अमिस और खौफ खुदुक ब्या जुमलू यह दीनदार सालिह बाकिरदार कि यह खौफ खुदा अमिस यमो खराबियों निश पथ रटान अम किरदार खराब गम हया खत्म गम इतात जन फरमा बरदरी जज्बे अंदर अमिस खत्म गह खौफ खुदा सती यम चीज अमिस अंदर मौजूद आसान। इसलिए अवलीन तरजीह यानी गोडनुक यह पन्निस हमसफरस मज यह वुचुन इस मे पन जिंदगी हुंद साथी चारुन अमिक इंतखाब करन यह गो सह आसन यम हज खौफ खुदा और खौफ खुदा गसान पैदा ये अल्लाह ताला सज किताब पाक किताब कुरान पाक कुरान शरीफ तमिच तालीम पर्न कलामुल्लाह तथ मज अहकाम तिमन पे अमल करने सत मज बुराइन हन तथ मज मजम्मत नेक तरसन कामन पे सवाबुक वाद तिम पर्न तथ पे अमल करने तिम उस्ताद यमो यह कुरान पाक अमिच तालीम पर पत अनिक पन्न जिंदगियन मज आगो कंस पर अमिच तालीम अत हदस तान कि तमिस पे बुथ कुन अरबी डिपार्टमेंटस मज या कुन कॉलेजस मज या कुन मुल्कस मज ये अरबिक माहौल तत तमिस जॉब कर तम खतर तम इस्लामियात पोर्मुत तिम उस्ताद मान पन्नी जिंदगी मज तिमन इस्लामियात कह जुज़ कहें ना तिथ उस्ताद न कह बल्कि तिमन उस्तादन निश खुदा सबन किताब पर्न अमिच तालीम हासिल कर यमो अमिच तालीम पन्नी जिंदगी मज अनमस अमली तौर तिहन तालीम हिज बरकत तरह अमिस शागिर्दस तस शागिर्द आस अमन निश रट इसलिए यम सात सह यह तालीम पढ़ित पत तो यिसै हिशन लड़की आसान सह बेहतरीन फरमाबरदार राहत तो आराम दिन वाजन बीवी अहलिया तो खानदारिन साबित गसान इसलिए पज लड़के वालन या गोबर मालन या अमिस लड़कस ते पान अवलीन तरजीहस मज यो चीज वुचुन तथ मज पे सारी चीज तथ मज रत अखलाक तथ मज शराफत तथ मज मानुन जानून तथ मज राहत आराम तथ मज सादगी तथ मज गुनह निशन खराबियों निशन तो बुराइयों निशन बचन कुव्वत तम मौजूद यह गो अम पतन
वोनू तह यस जन वन अख लड़की अख बिल्कुल पन हमसबर वुचन या अम सद खतर अम सद जिट वालिदैन सरपरस्त या तम पतन तिहुंद इंतखाब पत अमिस लड़की अमिस अत इकरार कर अमिस तह गो कबूल आसन यन कर बह यह सती कथ हुंद इजाफ कि बाज गरन मज लबन यन बोजान यन पे वुचान कि कुन सात फैसले निवान मोल मोज गरस मज या गर जिट अकिस लड़की खतर कह लड़का पसंद कर निकाह खतर अम खानदर खतर हता कि लड़की हज रजामंदी कहीं ख्याल थवन यह गलत तरीक इसलाह कर निकाह खतर खानदर खतर लड़का पसंद कर या कबूल कर अक तरफ जरूरी जिटन हज रजामंदी गस अत मज आसन चाहे यम जिट अमिस मल मज या कंशन मोल मोज तमिस पेतर माम बड़बब बाकी रिश्तेदार तो यथ पे तिहज रजामंदी हज मान कि यमन कबूल तिथे पे यह लड़की अम निखस मज गसन अम अहलिया बन अम रजामंदी हासिल कर सो सठा जरूरी तमिस यह पृसन बिल्कुल यी सह इथे पे तम सद रजामंदी वर कह फैसल तमिक नुकसान बुथ पे नारान वन यम सात लड़की वल या यह लड़की अमिस यी मन कि लड़का यम कुसमुक अम सानी रिश्त कथ चलावन या चे और अम सद पैगाम आमुत अमे गर पे पैगाम आमुत लड़की वालन क्या तथ मज तिमन गोडनेथ वुचुन कि लड़का अमिस तम गस खौफ खुदा यह खौफ खुदा तुथ चीज बुराई नश इंसानस पथ रटान ना पे तन पुलिस जरूरत ना पे तन लॉ एंड ऑर्डर जरूरत ये खौफ खुदा अंदर मौजूद यह इंसान अमिस पता अगर बह कंस पे जुल्म कर कंस हक गसब कर कह नाहक सतावन इजा दिम अगर दुनिया कानून हेक मे रटित दुनिया किस कानून किस ज़्यादा समझ हेक बह यत बह तुथ चालबाज बह तुथ हुशार या मे तुथ अप्रोच मे हे दुनिया कानून कहीं कर मगर अगर अमिस खौफ खुदा अमिस पता कि मौत तिस हकीकत यथ नस इनकार कोर मौत पत यमिस ब्रोट कन मे खड़ा गसन सह गो हजरत अल्लाह जल्ला शानहु कि तमिस निश पकड़ गस मे तत मे जवाब दिन तत हेक न बचित हरगिज तन तक सजा कतक तम सजा बोजन सत इंसानस तैर फटान तत कत सख्त तरीन सजा आसान तो इसलिए तम वारिया ज्यादा ख्याल थवान कि अगर तिमन पन्ने अहलियत सत दिली लगाव कहीं गस यीत्या लबन कि वारिया लड़का आई तम वुचन कि निकाह गो खानदर गो अम पत रलो न दिल रलो कहीं तथ क्या वजूहत मगर दिल नरल के बावजूद कोर अम लड़कन कह जुल्म अमिस पे कहीं तनस सतव न कहीं इजा दितनस न कहीं बल्कि कोर तम हदन मज सह मामला हल चाहे सह रिश्त पत खत्म गो या रिश्त पोक ब्रोट मगर सठा खुश उसलूबी सान ये जन बाकिन जायन आव लबन कि यम अम नश खाली यमन यह खौफ खुदा कहीं आसान तम ज्यादा सतावान अमिस लड़की हता कि अगर लड़की पत ज्यादा डिग्री याफ्त जॉब कर वाजन पे तम चीज कहीं बकार लगान इसलिए अत मज वुचन कि लड़का अमिस मज गोस आसन तकवा खौफ खुदा मे आदि अर्ज कोर खौफ खुदा कम सवान दयम यह लड़का गोस सेहतमंद तसन यह गोस बरसे रोजगार तसन अम सज कंपनी यानी वथुन बिहुन दोस्ती या यम जन अमिस कॉलीग्स आसन अगर यह जॉब कुन करान सो गसन क्या कंपनी सत ननान कि यह क्युथ गस आसन इंसान तिसै कंपनी पसंद करान तथ मज वथान बेहान युथ तमिस पनुन मिजाज पन पसंद इसलिए यह वुचन कि लड़का कबूल करने ब्रोट वुचन अम सज कंपनी किस हता बाजो यह लिखमुत किताबन मज कि यह कम किस्म लिटरेचर पारान किताब किस पारान अमिस ज्यादा शौक मैगजीन पर्नुक शौकीन मजहबी किताब पर्नुक इस्लाही किताब पर्न बेहतरीन किताब पर्नुक अम सुन कत ज्यादा इत पे आज वारिया इंटरनेटस पे वक्त गुजारान तथ पे सीडियन सतान या यम जन किताब ति लिखित बुजुर्गो लिखमुत यम तजुर्बे याफ्त इंसान यथ दुनिया मज आमुत तमो यह लिखमुत कि यह चीज तक वुचन गो सलाहियत खौफ खुदा शराफत खानदानी बराबरी तन सो कंसिडर कर क्या रिश्त निकाह खानदर अत मज तमिच जरूरत पेवान तवे अतन सह कंसिडर कर तमिक लिहाज कर कि खानदानी मुमासलत खानदानी बराबरी तथ अतन करीब करीब नजदीक करीब करीब गस
کیازِ نتہٕ چھِ پتہٕ بٕتھِ تضادات مُشکِلات یا نابرابری ہٕنٛدۍ کینٛہہ واقعات چھِ پیش یِوان حظ ییٚمہِ سۭتۍ یہِ موٚدُر تہٕ میوٗٹھ رِشتہٕ خطرس منٛز پیوان چھُ حظ اگرچہِ یُس زن انسان سٕنٛز پرہیزگٲری تقوا یوٗتاہ زیادٕ آسہِ سُے چھُ زیادٕ عزت وول سُے چھُ تھوٚد تہٕ بوٚڑ اللہ تعالیٰ سٕنٛز آسان حظ تٔتھۍ چھِ اولین ترجیح مگر چوٗنٛکہِ یُس یہِ نِکُک معاملہٕ چھُ یہِ چھُ زندگی ہُنٛد اکھ معاملہٕ اتٮ۪ن چھُ یِوان سُہ کرنہٕ کنسِڈر حظ کہِ خاندٲنی برابری منٛز تہِ گوٚژھ یہِ لڑکہٕ أمِس کورِ نزدیٖک نزدیٖک آسُن حظ چھِ أسۍ وَنان دَپان چھِ یہِ ہسا گٔے ژٲر کرن وِزِ چھُ اَسہِ وٕچھُن زِ کم خسٲیِل تہٕ کیاہ ہیوٗ گژھِ أمِس لڑکس منٛز آسُن یا لڑکی منٛز آسُن وۄنۍ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕچھان چھِ سٲنِس سماجس منٛز چھِ کینٛہہ چیٖز وٕنکیٚنس تِم اَسہِ وٕچھمٕتۍ یِم زن نہٕ گٔژھۍ آسٕنۍ سُہ گوٚو یی مِثال کے طور پر اگر لڑکہٕ پانہٕ نوکری پیشہٕ آسہِ نہٕ یہِ آسہِ کانٛہہ بِزنس کران یہِ چھُ وَنان دَپان چھُ ییٚمہِ ساتہٕ سۄ مےٚ خاندارِنۍ یی یہِ ہسا گژھِ سرکٲرۍ نوکری یافتہٕ آسٕنۍ تُہۍ وٕچھِو اگر سُہ پانہٕ سرکٲرۍ نوکری کران تہِ نہٕ آسہِ نہٕ تَمہِ پتہٕ تہِ چھُ دَپان نہ مےٚ گژھِ خاندارِنۍ آسٕنۍ سرکٲرۍ مُلازمت کران یا أمۍ سٕنٛدۍ اگر لڑکہٕ وَنہِ مےٚ نسا اگر سۄ سرکٲرۍ مُلازمت آسہِ نہٕ کران کینٛہہ چھُنہٕ پرواے أمۍ سٕنٛدۍ گرِکۍ چھِ أمِس زور کران نسا أسۍ کرو ژےٚ تٔمسٕے سۭتۍ خاندر یۄسہٕ جان مُلٲزِم آسہِ اتھ کیاہ وجہ چھُ پٔتۍ کِنۍ یہِ کیازِ چھُ تہٕ سماجس منٛز بنیو یہِ اکھ بوٚڑ مسلہٕ اکھ حظ بے شک رشیٖد صٲب یہِ چھُ اکھ واریاہ مُشکِل تریٖن اکھ معاملہٕ اکھ سُہ یُس زن حل کرُن چھُ یُس زن اصلاح کرُن چھُ حظ کہِ یِم لوٗکھ امہِ قٕسمٕچ ذہنیت تھاوان چھِ حظ امہِ قٕسمٕکۍ شوق تھاوان چھِ یا امہِ قٕسمُک مُطالبہٕ کران چھِ اَسہِ گژھِ خاندرٕ خٲطرٕ سۄے لڑکی آسٕنۍ یۄس زن نوکری کران آسہِ جاب کران آسہِ گۄڈٕنیتھ چھُ یہِ وٕچھُن کہِ تیٖژاہ جابہٕ کتہِ چھِ حظ کہِ سارنٕے یِمن لڑکین یِن جاب دِنہٕ حظ تمہِ پتہٕ دوٚیِم معاملہٕ اَسہِ چھا گرِ انٕنۍ خاندارِنۍ اَسہِ چھا گرٕ انٕنۍ اہلیہ اَسہِ چھا گرٕ اَنُن پنُن ہمسفر کِنہٕ اَسہِ چھِ گرٕ انٕنۍ کماونٕچ مِشیٖن یۄس اَسہِ کمٲے کمٲے انہِ پونٛسہٕ اگر اَسہِ فٲصلہٕ چھُ اَسہِ کرُن أسے خاندر درامٕتۍ چھِ کرنہِ پننِس لڑکس اَسہِ کیاہ چھُ گرٕ اَنُن تیٚلہِ چھُ سیوٚد وَنُن اَسہِ چھِ کماونٕچ مِشیٖن انٕنۍ گرٕ یۄس اَسہِ رۄپیہِ زیٖنۍ دی أنِتھ تہٕ یہِ چھُ بڑٕ افسوٗسناک اِنتہٲیی نادٲنی اِنتہٲیی خود غرضی تہٕ مادیت پرستی ہٕنٛدۍ شِکار یِم لوٗکھ یِم امہِ قٕسمٕکۍ مُطالبہٕ کران تہٕ امیِکۍ نتایج یِم پتہٕ بٕتھِ نیران چھِ حظ ہرگِز چھُنہٕ اتھ زندگی منٛز حظ پتہٕ تِژھ وفادٲری لبنہٕ آمٕژ حظ تاکہِ ہتہٕ بٔدۍ وٕچھ اَسہِ یِتھِ معاملہٕ حظ کہِ یِمن یِہنٛزن زندگین منٛز ٲس اکھ تِژھ کشمکش حظ کہِ زیادٕ نظر ٲس أمۍ کوٗت اوٚن زیٖنِتھ اور اتھ یہِ سیلری یہِ کتہِ تھٲو یہِ کیازِ چھِنہٕ اَسہِ کران حوالہٕ اتھ پٮ۪ٹھ ؤتھۍ تنازٕ اتھ پٮ۪ٹھ چھِ طلاق تہِ گٔمٕتۍ واقع حظ تَتہِ نَس چھُ مےٚ بیٛاکھ اکھ سوال پٲدٕ سپدان زِ یۄس زن یہِ سیلری انان چھِ نوٚش وۄنۍ اگر ٲس کٲنٛسہِ نوکری پیشہٕ نوٚش تہٕ یہِ سیلری یہِ تنخواہ چھا أمِس وٲرۍوٮ۪ن دیُن یہِ چھا وٲرۍوٮ۪ن رٹُن تِمن چھا حق یہِ رٹنُک اتھ منٛز تجرُبیٲتی طور یِم زن اَسہِ اتھ منٛز وٕچھ حظ کہِ ییٚمہِ ساتہٕ واریاہن کیسن منٛز وٕچھ یہِ تنازٕ گوٚمُت اوے بٲژن دۄن کہِ یہِ ہسا چھِ ونان یُس یہِ سیلری تنخواہ انان چھِ یہِ چھنہٕ دِوان یہِ وٲرۍوٮ۪ن کِہینۍ یا یہِ چھنہٕ دِوان یہِ خاندارس کِہینۍ سۄ چھےٚ تورٕ ونان سیلری چھِ مےٚ تران یہِ چھِ میون حق بہٕ چھس محنت کران تہٕ بہٕ کیازِ دِمہٕ یِمن ہُم چھِ ونان اَسہِ چھِ یہِ توے أنمٕژ تہٕ اَمہِ ساتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ یِم ڈِسپیوٗٹ وٕچھان چھِ پتہٕ علماء کرامن برونٛٹھ کَنۍ یا مُفتیان اِزامن برونٛٹھ کَنۍ ییٚمہِ ساتہٕ یِم معاملہٕ چھِ واتان پتہٕ چھِ یِم آمنہِ سامنہِ دۄشوے آسان ہُم چھِ پنٕنۍ دلایل دِوان یِم چھِ پنٕنۍ دلایل دِوان پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ مُفتیان کرام یِم زن آسان چھِ علماء کرام یِم آسان تِم چھِ ونان اتھ سۭتۍ چھُ یہِ چھُ عقلی طور تہِ شرعی طور تہِ انسٲنی طور تہِ چھُ یِہوے اتھ فٲصلہٕ امیُک تہٕ یُس محنت کرِ ییٚمۍ ڈیوٹی دِژ سیلری چھِ تٔمۍ سٕنٛزٕے اسلیے تۄہہِ چھُنہٕ اتھ پٮ۪ٹھ کانٛہہ حقٕے تۄہہِ چھُو اصل گۄڈے نیت ٲسمٕژ خراب تۄہہِ چھنہٕ ٲسمٕژ نوٚش انٕنۍ گرٕ کینٛہہ خاندارٮ۪ن انٕنۍ کینٛہہ تُہۍ چھِو درٛامٕتۍ زیننٕچ مِشیٖن چھِ اَسہِ گرٕ انٕنۍ تہٕ اسلیے کُنہِ تہِ صوٗرتس منٛز اگر رِشتہٕ برونٛٹھ چھُ پکناوُن یہِ سیلری چھِ أمۍ سُنٛدُے حق یۄس ڈیوٹی دِوان چھِ یۄس امہِ خٲطرٕ وقت دِوان چھِ تہٕ تُہۍ یِیِو سا امہِ مُطالبہٕ نِش باز یہِ چھُ ناجٲیز مُطالبہٕ تُہُنٛد تہٕ واریاہن الحمدللہ گوٚو اصلاح تہِ مگر باز روٗدۍ بزِد اتھ پٮ۪ٹھ ییٚمیُک نتیٖجہٕ روٗد پتہٕ رِشتے ژھیوٚن حظ بِلکُل ژھیٚنے رِشتے ییٚمہِ ساتہٕ یِژھ ہِش یہِ چھُنہ اتنس چھُ نیران اکھ عُنصوٗر اکھ سُہ گوٚو یی زِ لالچہِ ہُنٛد پہلوٗ چھُ تُہۍ وٕچھِو یِہوے زِ وَلہٕ سا أمِس چھُ رۄپیس 10,000 20,000 تنخواہ یہِ ہسا اَنہِ اَسہِ رٮ۪تہٕ پتہٕ رٮ۪تہٕ أسۍ ہسا کرو اتھ عٲشا مٲشا حالانکہِ یِتھ کٔنۍ تۄہہِ فرمووُ پٔزۍ پٲٹھۍ اگر سۄ محنت کران چھِ تمہِ پتہٕ تہِ چھُ یہِ أتھۍ گرس منٛز روزان تِکیازِ سۄ چھنہٕ مالنٮ۪ن ہٮ۪تھ گژھان سُہ کینٛہہ پننٮ۪ن بچن پٮ۪ٹھ ییٚمہِ ساتہٕ خرٕچ سۄ کرِ پننِس خاندارس پٮ۪ٹھ خرٕچ کرِ سُہ چھُ بذاتہِ کھۄتہٕ پتہٕ أکِس گرسٕے واتان تہٕ بیٚیہِ چھُ وٕچھمُت یِم زن یِم ترجیحات چھِ نہ صرف یہِ ہسا گژھِ آسٕنۍ کماون واجٮ۪ن اَسہِ چھُ وٕچھمُت یہِ تہِ چھِ ترجیحات یِم زن اَسہِ باقین پروگرامن منٛز تہِ کتھ کٔر یہِ ہسا گژھِ آسٕنۍ امیٖرن ہٕنٛز یہِ ہسا گژھِ جان گرٕچ کوٗر آسٕنۍ تِکیازِ اَسہِ ہسا روزِ پتہٕ انفلنس تِمن سۭتۍ پگہہ ہسا چھُ واریاہ معاملات زندگی ہٕنٛدۍ تتنس لگن اَسہِ یِم ضروٗرت یِم چھِنہٕ ٹھیٖک چیٖز حظ کینٛہہ یِمن بُنیادن پٮ۪ٹھ یِن ترجیحات دِنہٕ حظ نِکہٕ کِس معاملس منٛز ہمسفر ژھانڈنس منٛز بٔلکہِ مضبوٗط تہٕ پایدار چھِ تِمے چیٖز روٗدمٕتۍ روزان چھِ وٕنکٮ۪ن اور روزان تہِ انشاء اللہ آیندٕ حظ یِم گۄڈے آیہِ عرض کرنہٕ کہِ تِمے چیٖز پزن
तथ पज तरजीह दिन यह जन मे अर्ज कोर कि खौफ खुदा गोडनुक चीज और सह खौफ खुदा कित पड़ी सह कोर मे अर्ज शराफत, खानदानी शराफत, जिंदगी में शराफत, दोस्ती, तालीम, तरबियत, सादगी, बे अक सद हकूक अदा कर जज्ब तो शौक आसन तो तम किस्म कन तथी इंतखाब पजन करें तथ मज बहबूदी बेहतरी गरन खतर खानदानन खतर तो सैनिस माशरस खतर। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया, वारिया शुक्रिया फैज़ अहमद ज़रूर साहब, बेहतरीन तो मौलिक कथ फरमायु तुम। वनकस वो प्रोग्रामों वक अंद वातुन सारे बोजन वालन शुक्रिया तो तिमन हमो इजाजत, तुहद करो शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।